अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। पिछली किस्त के आखिर में आपने देखा कि उस्मान ने आलीशार का खात्मा कर दिया था, जिसके बाद ग्यातू के आदमी वापस भाग गए थे। इस किस्त के आगाज़ में एक जंगल का मंजर सामने आता है। सोफिया भाग रही थी, जबकि शहंशाह के सिपाही उसका पीछा कर रहे थे। उनका कमांडर कह रहा था, अगर हम इस बागी को ना पकड़ सके तो शहंशाह हम सब को मार देंगे। कुछ देर बाद सोफिया अचानक उन पर हमला कर देती है। इस तरह वो कुछ सिपाहियों को मार देती है और फिर कहती है, अब तुम लोग मेरी ज़मीन पर हो, शहंशाह को तुम्हारे सर मैं भेजूंगी। दूसरी जानिब उस्मान और बाला भी जंगल में मौजूद थे। बाला कहती है, जो जितना ज़्यादा प्यार करता है उतना तेज़ भागता है, देखते हैं कि हम में से कौन तेज़ दौड़ता है। इसके बाद उन दोनों के दरमियान एक रेस शुरू हो जाती है और वो अपने घोड़े भगाने लगते हैं। दूसरी जानिब सोफिया छुप कर शहंशाह के सिपाहियों को निशाना बनाने लगती है। इस तरह वो सबको मार देती है और कहती है, आका यानीस की एक एक सांस के बदले मैं तुम में से हज़ारों को मारूंगी। दूसरी तरफ काय कबीले में आईगुल का ज़हनी तवाज़ुन कुछ बिगड़ गया था और उसे अपना फौजशुदा भाई बतूर नजर आने लगता था। जोरा उसे समझाने की कोशिश करती है, लेकिन आईगुल कहती है, वो यहीं हमारे पास है। दूसरी जानिब उस्मान और बाला एक बड़े से दरख्त के पास पहुंच जाते हैं और घोड़ों से नीचे उतर आते हैं। बैठने के बाद उस्मान कहता है, तो फिर तुम जीत नहीं पाई बाला। बाला कहती है, आप क्या समझते हैं कि मैं आपको नहीं जानती? अगर मैं अलाजा के परों पर भी बैठ जाती तो भी आपसे जीत नहीं सकती थी। पहली दफ़ा मेरा दिल इस तरह कांप रहा है, बहुत खुश हूँ मैं। उस्मान बाला का हाथ पकड़कर कहता है, बहुत मजबूत है तुम्हारा दिल, तुम्हारा यकीन और ईमान भी बहुत मजबूत है बाला, लेकिन खुशियाँ गम से बड़ा इम्तिहान है और हम दोनों मिलकर इसमें सरखरू हो जाएंगे इंशाल्लाह। कुछ देर खुशगवार मूड में बातें करने के बाद वो दोनों खड़े हो जाते हैं। फिर उस्मान कहता है, तुमने दौड़ का कहा था तो वो ज़रूर होगी, जो पहले कबीले पहुंचा जीत उसकी होगी। इसके बाद वो दोनों कबीले की तरफ रवाना हो जाते हैं। दूसरी जानिब काय कबीले में जोरा दुंदार को कहती है, हुजूर हमारी बेटी आईगुल का क्या होगा? किसी मारूफ रूहानी शख्सियत या तबीब को ढूंढना चाहिए। दुंदार कहता है, गुंदुज ने कहा है कि आईगुल को किसी अच्छे तबीब को दिखाना चाहिए, उसने हर तरफ कासिद भिजवा दिए हैं, इंशाल्लाह हमें कोई अच्छा तबीब मिल जाएगा। कुछ देर बाद कबीले का ढोल बजता है। दुंदार की दूसरी बीवी गजल खातून कबीले में पहुंच गई थी। दुंदार उसे खुश आमदीद कहता है। गज़ल कहती है, शुक्रिया। फिर वह जोरा की तरफ देखकर कहती है, तुम क्यों परेशान हो जोरा, तुमने मेरा इस्तकबाल नहीं किया। यह सुनकर जोरा आगे आ जाती है और गज़ल को खुश आमदीद कहती है। फिर गज़ल कहती है, यहाँ जो कुछ भी हुआ उसके लिए मुझे बेहद अफसोस है। यह कहकर वो आगे बढ़ जाती है और फिर एक तरफ बैठ जाती है। दुंदार और जोरा भी उसके पास बैठ जाते हैं। फिर दुंदार कहता है, मैंने साल्तुक सिपाही को तुम्हारी तरफ भेजा था, लेकिन अगर तुम बता देती कि करीब हो तो मैं मज़ीद सिपाहियों को भिजवा देता। सरहदें महफूज नहीं है खातून। गज़ल कहती है, मैं सरहद के सबसे मशहूर सरदार की बीवी और निकाया के सबसे बहिम्मत सरदार की बहन हूँ, मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता। इतने में गुंदुज और बामसी भी आ जाते हैं और गज़ल खातून को खुश आमदीद कहते हैं। गज़ल उनका शुक्रिया अदा करती है। फिर गज़ल का बेटा बहादुर आ जाता है और अपनी वालिदा का हाथ चूमता है। गज़ल कहती है, तुम्हारी माँ तुम पर कुर्बान जाए मेरे शेर। इतने में सलजान भी आ जाती है और गज़ल को खुश आमदीद कहने के बाद उसके पास बैठ जाती है और फिर कहती है, अच्छा ये बताओ तुम्हारे यहाँ आने की क्या वजह है? क्या तुम्हें दुंदार साहब की इतनी याद सताई कि तुम सब कुछ भूल कर यहाँ आ गई? गज़ल कहती है, बेशक मुझे सब की बहुत याद आई, लेकिन आप ये समझो कि मैं यहाँ कुछ क़याम करने आई हूँ। दूसरी तरफ सोफिया कलूजा हिसार किले में पहुँच जाती है। सब लोग उसे खुश आमदीद कहने लगते हैं। फिर वो घोड़े से उतरती है तो सिद्दीक कहता है, आका यानीस की मौत का सुनकर हम सबको बहुत दुख हुआ शहजादी। सोफिया कहती है, शहंशाह के दस्ते मेरे पीछे पड़े हैं, वो मुझे मारे बगैर सुकून से नहीं बैठेंगे। हमारे पास बचने का सिर्फ एक ही तरीका है, एक ही ताकत है जो हमें शहंशाह से बचा सकती है, और वो है काई कबीला। सल्वाडोर, तुम फ़ौरन वहाँ जाओ और कहो कि मैं इत्तेहाद की खातिर हर चीज़ कबूल करने के लिए तैयार हूँ, मुझे उनकी हर शर्त मंजूर होगी। यह सुनकर सिद्दीक रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ उस्मान और बाला वापस कबीले में पहुँच जाते हैं। उन्हें देखकर गज़ल कहती है, माशाल्लाह कितनी प्यारी जोड़ी है। फिर वो दोनों घोड़ों से उतर आते हैं। उस्मान कहता है, खुश आमदीद चाची जान। फिर बाला गज़ल खातून का हाथ चूमती है। गज़ल कहती है, माशाअल्लाह, अल्लाह तुम्हें नज़र बद से बचाए और तुम शादो आबाद रहो। कुछ देर बाद गज़ल कहती है, आलिशार ने जो कुछ किया वो हमें मालूम है, लेकिन उसके गुनाहों को हमें अपने भाई के खून से नहीं धोना चाहिए।
عثمان کہتا ہے اس قسم کی باتوں سے دلوں کو کھٹا کرنے کی ضرورت نہیں ہے، بہادر نے روایات کی پاسداری نہیں کی۔ غزل کہتی ہے بہادر نے لاپرواہی کا مظاہرہ کیا ہے لیکن اس نے غداری نہیں کی۔ عثمان کہتا ہے یہ باب بہت پہلے بند ہو چکا اور اس کا فیصلہ میرے بابا ارطغرل الغازی ہی کریں گے۔ غزل کہتی ہے اس میں مجھے کوئی شک نہیں، لیکن بہادر کے ماموں کسی بھی ایسے فیصلے پر رضامند نہیں ہوں گے جس کا اثر بہادر کی زندگی پر پڑے۔ عثمان کہتا ہے چچی، رشتوں اور روایات کو الگ کر کے بات کیجیے، ہمیں الجھانے کی کوشش مت کیجیے۔ اگر آپ روایات کی پاسداری کریں گی تو ہی آپ کی عزت ہوگی، ورنہ یہاں کے لوگوں کی نظروں میں آپ گر جائیں گی۔ پھر عثمان کہتا ہے آج اس طرح کی باتیں کرنے کا دن نہیں ہے، آج میری شادی کا دن ہے اور آپ سب کو اس میں شرکت کی دعوت ہے۔ یہ کہہ کر عثمان، بالا اور سلجان ایک طرف چلے جاتے ہیں۔ دوسری جانب سبوتائی اور اس کے آدمی بلگائے کے ٹھکانے پر پہنچ جاتے ہیں۔ سبوتائی بلگائے کے پاس بیٹھ کر گوشت کھانے لگتا ہے اور پھر کہتا ہے تمہیں کیا لگتا ہے کہ عثمان تمہیں گیاتو کے غضب سے بچا لے گا بلگائے؟ بلگائے کہتا ہے عثمان کو زندہ رہنے کے لیے میری ضرورت ہے۔ سبوتائی کہتا ہے گیاتو تمہارے ارادے جانتا ہے، اس نے سوگت آنے سے پہلے ہی احتیاطی تدابیر کر لی ہیں، میں نے تمہارے بہت سے ساتھی جنگجوؤں کو مار دیا ہے۔ یہ سن کر بلگائے غصے میں آ جاتا ہے اور اس کی گردن پر تلوار رکھ دیتا ہے۔ پھر سبوتائی کہتا ہے تم ابھی بھی گیاتو کی نظروں میں قیمتی ہو بلگائے، گیاتو کا مسئلہ عثمان ہے، اسے وہ چاہیے، اگر تم عثمان گیاتو کو دو گے تو ہم بہت طاقتور ہو جائیں گے، آؤ مل کر شان بڑھاتے ہیں اور ان سرزمینوں پر طاقتور اور دولت مند بن جاتے ہیں۔ بلگائے کہتا ہے اور جب گیاتو کا مطلب پورا ہو جائے گا تو وہ مجھے مار دے گا۔ سبوتائی کہتا ہے گیاتو کے قہر سے میں تمہیں بچاؤں گا، تمہاری پرانی ساکھ اور طاقت میں بحال کراؤں گا، میں تمہارا پرانا ساتھی اور خونی بھائی ہوں۔ یہ سن کر بلگائے رضامند ہو جاتا ہے۔ گوکتک بھی کھڑا یہ سب دیکھ رہا تھا۔ دوسری جانب قلعے میں ایک آدمی اور اس کی ساتھی عورت صوفیہ کے پاس پہنچتے ہیں۔ صوفیہ کہتی ہے عظیم راہب الیکسس، خوش آمدید، سنا ہے کہ دھندار صاحب کی بیٹی آج کل بیمار ہے اور انہیں ایک طبیب کی ضرورت ہے۔ الیکسس کہتا ہے لیکن آپ جانتی ہیں کہ میں کوئی طبیب نہیں ہوں۔ صوفیہ کہتی ہے مجھے طبیب کی نہیں بلکہ جادوگر کی ضرورت ہے جو انہیں آپس کے اختلافات میں الجھا دے۔ اس کے بعد صوفیہ اسے ایک پوٹلی دیتے ہوئے کہتی ہے سمجھ لو کہ یہ ہماری جیت کا نسخہ ہے۔ الیکسس وہ پوٹلی لے لیتا ہے اور اسے کھول کر دیکھتا ہے تو اس میں ایک شیشی پڑی ہوئی تھی۔ پھر صوفیہ کہتی ہے اب میرا منصوبہ غور سے سنو۔ دوسری جانب عثمان کہہ رہا تھا غزل خاتون کے ارادے بالکل بھی ٹھیک نہیں لگ رہے، وہ کچھ چھپا رہی ہیں۔ سلجان کہتی ہے تم نے ٹھیک کہا بیٹا، لیکن تم فکر مت کرو، میں اس پر نظر رکھوں گی۔ اسی دوران غزل خاتون اپنی ایک نوکرانی کو کہتی ہے تم زورا پر کڑی نظر رکھو، تم اس کے ہر قدم سے آگاہ رہو گی اور مجھے بتاؤ گی۔ دوسری طرف بلگائے کہہ رہا تھا جرکتائی تم فوراً عثمان کے پاس جاؤ اور اسے بتاؤ کہ ہمارے جنگجو آ گئے ہیں اور وہ سب گیاتو کے خلاف لڑنے کے لیے تیار ہیں، اور جب وہ نادان لڑکا خوشی سے اچھل پڑے گا تو اپنی تلوار اس کی پیٹھ میں گھسا دینا۔ دوسری جانب بامسی عثمان کو کہہ رہا تھا میرے بیٹے آئبس کی شادی کی تقریب ادھوری رہ گئی تھی، لیکن اب میری آنکھیں تمہاری شادی کی تقریب ضرور دیکھیں گی۔ عثمان کہتا ہے انشاءاللہ آپ کا بیٹا جنت میں اپنی شادی کی تقریب سجائے گا، اللہ ہم سب کو شہادت کا مرتبہ عطا کرے۔ اتنے میں صدیق قبیلے میں پہنچ جاتا ہے، سب اسے خوش آمدید کہتے ہیں اور گلے ملتے ہیں۔ اسی دوران خواتین شادی کی تقریب کی تیاریاں کر رہی تھیں اور مختلف کھانے تیار کر رہی تھیں۔ سلام دعا کے بعد صدیق کہتا ہے صوفیہ نے کہا ہے کہ وہ آپ کے ساتھ اتحاد کرنا چاہتی ہے، شہنشاہ نے یانیس اور دوسرے راہبوں کو مروا دیا ہے اور اب وہ صوفیہ کے پیچھے پڑا ہے، اس لیے صوفیہ کسی کی پناہ چاہتی ہے۔ عثمان کہتا ہے لازمی اس کے پیچھے اس کا کوئی اور مقصد ہے، ہم اصولوں کے ساتھ اس سے کھیلیں گے۔ صدیق اب تم جاؤ اور اسے کہہ دو کہ ہمیں قبول ہے، لیکن میری کچھ شرائط ہیں۔ پہلی شرط یہ ہے کہ کلوجہ احصار پر اس کا کوئی حق نہیں، بلکہ سلیمان شاہ کے پوتے عثمان کا حق ہے، اور اس بات کا اعلان وہ پوری دنیا کے سامنے کرے گی۔ دوسری شرط یہ ہے کہ وہ خود چل کر یہاں آئے گی اور ہتھیار ڈالے گی، اور تیسری شرط یہ ہے کہ وہ مسلمان ہو کر کوہنور سے شادی کرے گی اور ساری زندگی اس کی بیوی بن کر گزارے گی۔ یہ سن کر سب ہنسنے لگتے ہیں۔ پھر صدیق کہتا ہے اب میں اجازت چاہتا ہوں عثمان صاحب، یہ کہہ کر وہ روانہ ہو جاتا ہے۔